Assalamualaikum student, how are you? I hope you will be fine student. Today I will teach you unit number 4, first aid, page number 40 and 41, reading and translation, words meaning and synonym. Student, now let us start reading and translation of page 40 and 41. Number 2, band aids, plasters, पट्टी का मोमिन साजो सामान, प्लस्तर बैंड एड्स पट्टी का मोमिन साजो सामान और स्टिकिंग प्लस्टर्स या चिपकाने वाले प्लस्तर आर गुड फॉर ड्रेसिंग स्मॉल वाउंड, छोटे ज़ख्मों की पट्टी करने के लिए अच्छे होते हैं। दे कम इन ऑल शेप्स एंड साइजेस, ये तमाम अशकाल और साइज़ में दस्तयाब होते हैं। फॉर फिंगर्स, उंगलियों के लिए, लेग्स, टांगों के लिए, एंड एनी वेयर एल्स, और किसी भी जगह के लिए। यू माइट गेट लिटल कट्स, अगर आपको मामूली ज़ख़म आ जाते हैं तो ये तमाम अशकाल और साइज़ में दस्तयाब होते हैं। मेक श्योर, इस बात का यकीन कर लें, द बैंड एड इज़ बिग, के पट्टी बड़ी है, एनफ टू कवर द वाउंड, ज़ख़म को जो है ढांपने के लिए काफ़ी है। इफ़ नॉट, अगर नहीं, यू शुड यूज़ आ ड्रेसिंग इंस्टेड, तो आप इसके बजाय खुद मरहम पट्टी करें। नेक्स्ट नंबर 3, इलास्टिक बैंडेजेस, लचकदार पट्टियाँ। द इलास्टिक बैंडेजेस आर गुड, लचकदार पट्टियाँ अच्छी होती हैं। फॉर रैपिंग स्प्रैंड जॉइंट्स, मोजज़दा जोड़ों को लपेटने के लिए। आर मेकिंग अ स्लिंग, या झूला पट्टी बनाने के लिए। इन द केस ऑफ अ ब्रोकन आर्म, टूटे हुए बाजू होने की सूरत में झूला पट्टी बनाने के लिए। और मोजज़दा जोड़ों को लपेटने के लिए लचकदार पट्टियाँ अच्छी होती हैं। नंबर 4, गैस, जालीदार पट्टी एंड एडहेसिव टेप, और चिपकाने वाली टेप। गैस पैड्स, जालीदार पट्टियाँ या पैड्स, और रोल या गोल पट्टियाँ आर क्लॉथ पैड्स, कपड़े के पैड्स होते हैं। दैट आर प्लेस्ड डायरेक्टली ऑन आ वाउंड, जो कि बराह रास्त ज़ख़म पर रख दिए जाते हैं। टू प्रोटेक्ट, हिफाजत करने के लिए। एंड कंट्रोल ब्लीडिंग, और खून के अखराज को रोकने के लिए। फॉर लार्जर कट्स एंड स्क्रैप्स, बड़े ज़ख्मों और खराशों के लिए, यानी कि कपड़े के पैड जो हैं उनको बराह रास्त ज़ख़म पर हिफाजत और खून के अखराज को रोकने के लिए रख दिया जाता है। यू विल नीड एडहेसिव टेप, आपको चिपकाने वाली टेप की ज़रूरत पड़ेगी। टू कीप द गैस इन प्लेस, जालीदार पट्टी को अपनी जगह पर रखने के लिए आपको यानी कि चिपकाने वाली टेप की ज़रूरत पड़ेगी। इन एन एमरजेंसी, हंगामी सूरत हाल में। क्लीन क्लॉथ, एक साफ़ कपड़ा। हैंड टॉवल, हाथ में रखने वाला तौलिया। क्लीन टी शर्ट, साफ़ टी शर्ट। कैन बी यूज टू कवर द वाउंड, ज़ख़म को ढांपने के लिए इस्तेमाल की जा सकती है। नंबर 5, एंटीसेप्टिक वाइप्स, जरासीम से पाक पोचे। अल्कोहल स्वैब्स, अल्कोहल से धुले पोचे। एंड कॉटन वोल, और रुई की पशम। नेक्स्ट नंबर 6, सेफ्टी पिन्स एंड ट्यूज़र्स, सेफ्टी पिन्स और छोटी चिमटियाँ। नंबर 7, सीजर्स, कैंची। A pair of scissors is needed to cut the tape and gas, जालीदार पट्टी और टेप को काटने के लिए कैंची की ज़रूरत होती है। नेक्स्ट नंबर 8, लेटेक्स ग्लोव्स, रबड़ के दस्ताने। लेटेक्स ग्लोव्स आर ऑलवेज आ गुड आइडिया, रबड़ के दस्ताने अच्छे समझे जाते हैं। एस्पेशली, ख़ास तौर पर, इफ़ यू आर डीलिंग विद बॉडी फ्लूइड्स फ्रॉम आ स्ट्रेंजर, ख़ास तौर पर जब आपका किसी अजनबी के सियाल मादे से वास्ता पड़े तो रबड़ के दस्ताने जो हैं इनको हमेशा अच्छा यानी कि ख्याल किया जाता है, इनको अच्छा समझा जाता है। नेक्स्ट नंबर 9, कैलमाइन लोशन। कैलमाइन लोशन इज़ यूज फॉर सूथिंग सनबर्न्स एंड स्टिंग्स। कैलमाइन लोशन को
دھوپ کی جلن اور جانوروں کے ڈنک سے آرام پہنچانے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. نیکسٹ نمبر 10 کلینکل تھرمامیٹر. کلینکل تھرمامیٹر 11 نمبر پہ انالجیسک ٹیبلٹس. انالجیسک ٹیبلٹس مین رافع درد کی گولیاں سچ ایز ایسپرین اور پیراسیٹامول, جیسے کہ ایسپرین اور یعنی کہ ایسپرین یا پیراسیٹامول. تو پیج نمبر 40 اور 41 کی ریڈنگ اور ٹرانسلیشن یہاں کمپلیٹ ہوئی. اب آپ اس کے ورڈز میننگ اور سنونیم نوٹ کریں گے. سب سے پہلے جو آپ نے یہاں پر ورڈ پڑھا ہے بینڈ, اردو میں معنی ہے پٹی اور سنونیم ہے بینڈیج. نیکسٹ سنونیم ہے ڈریسنگ. نیکسٹ ورڈ ہے ایڈز, اردو میں معنی ہے ساز و سامان. سنونیم ہے ٹولز. نیکسٹ سنونیم ہے اکوپمنٹ. نیکسٹ سنونیم ہے گیئر. نیکسٹ ورڈ ہے اسٹکی, اردو میں معنی ہے چپکنے والی اور سنونیم ہے ایڈہیسو. نیکسٹ سنونیم ہے گمی. نیکسٹ سنونیم ہے گلوئی. نیکسٹ ورڈ ہے شیپس, اردو میں معنی ہے شکلیں اور سنونیم ہے فارمز, ماڈل, پیٹرن. نیکسٹ ورڈ ہے ریپ, اردو میں معنی ہے لپیٹنا, سنونیم ہے انفولڈ. نیکسٹ سنونیم ہے انکلوز. نیکسٹ ہے کور. نیکسٹ ورڈ ہے رول, اردو میں معنی ہے گولا اور سنونیم ہے سپول, ریل. نیکسٹ ورڈ ہے پلیسڈ, اردو میں معنی ہے رکھا جانا اور سنونیم ہے پٹ, سیٹرڈ, پوزیشنڈ. نیکسٹ ورڈ ہے ڈائریکٹلی, اردو میں معنی ہے ٹھیک اور سنونیم ہے اسٹریٹ. نیکسٹ سنونیم ہے وداؤٹ ڈیویشن. نیکسٹ ورڈ ہے پروٹیکٹ, اردو میں معنی ہے حفاظت کرنا اور سنونیم ہے پریزرو. نیکسٹ سنونیم ہے شیلڈ. نیکسٹ ہے کور. نیکسٹ ورڈ ہے آئیڈیا, اردو میں معنی ہے بات یا خیال اور سنونیم ہے تھاٹ. نیکسٹ سنونیم ہے ویو. نیکسٹ سنونیم ہے نوشن. نیکسٹ ورڈ ہے اسپیشلی, اردو میں معنی ہے خاص طور پر. سنونیم ہے پرٹیکولرلی. نیکسٹ سنونیم ہے چیفلی. نیکسٹ سنونیم ہے مینلی. نیکسٹ ورڈ ہے فلوئڈ, اردو میں معنی ہے سیال مادہ اور سنونیم ہے فلوئنگ سبسٹانس. نیکسٹ سنونیم ہے لیکوڈ. نیکسٹ ورڈ ہے اسٹرینجر, اردو میں معنی ہے اجنبی اور سنونیم ہے آ نیو کمر. نیکسٹ سنونیم ہے این انفیملیئر پرسن. نیکسٹ سنونیم ہے ان نون پرسن. نیکسٹ ورڈ ہے سوتھ, اردو میں معنی ہے آرام پہنچانا اور سنونیم ہے ایز, ریلائیو, سافٹن, ریڈیوس. نیکسٹ سنونیم ہے لیسن. تو اس پیج نمبر 40 اور 41 کی ریڈنگ, ٹرانسلیشن, ورڈز میننگ اور سنونیم آپ اچھی طرح سے تیار کر لیں. آئی ہوپ یو ول بی انڈرسٹوڈ دس لیکچر. اوکے, اللہ حافظ.